साहब, स्टेट बैंक गवर्नर रज़ा बाकर, ख़वातीन व हज़रात, जो इसके ऊपर तो मैं बाद में बात करता हूँ रास्त के ऊपर, लेकिन पहले मैं ये आपको कहना चाहता हूँ कि देखिए हमारे 22 करोड़ लोग हैं। 22 करोड़ लोग जब होते हैं किसी भी एक मुल्क के अंदर, ये एक आपकी बहुत बड़ी ताकत होती है। मार्केट बड़ी होती है। आप अगर 22 करोड़ लोगों को सही माने में इन्वॉल्व कर लें अपनी इकॉनमी के अंदर, इनको आप फॉर्मल इकॉनमी में ले आएं, और फिर जो मॉडर्न टूल्स अब आ गए हैं, जो डिजिटलाइजेशन है, इनको उस तरफ ले जाएं, तो ये एक बहुत बड़ी हमारी ताकत है। लेकिन अगर हम इसको, जो भी दुनिया में टेक्नोलॉजी में एडवांसेस हो रहे हैं, अगर हम उससे नहीं फ़ायदा उठाएंगे और हमारी जो अक्सर आबादी है वो फॉर्मल इकॉनमी से बाहर रहेगी, तो फिर ये 22 करोड़ एक बोझ बन जाता है हमारे मुल्क के ऊपर। तो ये जो डिजिटल पाकिस्तान है, ये उस सफ़र के ऊपर चले हुए हैं कि हम अपनी 22 करोड़ आबादी को एक असासा बना लें अपना, और वो तब बनेगा जब ये फॉर्मल इकॉनमी में आएंगे। और ये जो आज हम रास्त अनाउंस कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि जब वो बैंकिंग सिस्टम के थ्रू, एक तो सबसे पहली चीज़ तो आम आदमी के लिए आसानी। आम आदमी बैंकों के अंदर जाते हुए डरता है। एक तो हमारे बैंकों की एक साइकी बनी हुई है कि वो सिर्फ एक एलीट को सूट शूट पहना हो, अंग्रेज़ी बोलता, तभी उसको सही माने में कैटर करते हैं। आम जो बेचारा आदमी होता है उसको खौफ आता है बैंक से। वो अंग्रेज़ी इतनी मुश्किल बोलते हैं, वो वैसे ही अंदर नहीं आता। तो इसलिए ये आम आदमी की सहूलत है, आसानी उसके लिए है कि वो एकदम अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए पैसे ट्रांसफ़र कर दे। तो एक तो सबसे बड़ी चीज़ मुझे ये कि जो भी हमारी गवर्नमेंट, मैं तो उसको कामयाबी समझता हूँ जो शौकत तरीन इस्तेमाल करते हैं, बॉटम्स अप। मतलब ये कि जो नीचे से लोगों को ऊपर उठाता है, हमारे लिए तो वो सबसे बड़ी कामयाबी है। हमें जब पख्तूनख्वा के अंदर 5 साल, जब हम 2013 में हमारी गवर्नमेंट आई, तो सबसे बड़ी तबाही वॉर ऑन टेरर की पख्तूनख्वा में थी। सबसे बुरे हालात वहाँ थे। कोई पता नहीं 500 से 700 पुलिस वाले शहीद हो चुके थे उस वॉर ऑन टेरर में। तो उस पख्तूनख्वा के अंदर जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई, तो 5 साल के बाद जब हमें 2/3 अक्सरियत मिली, उस सूबे ने दी जो दूसरी बारी भी नहीं देता। तो जब यूएनडीपी की रिपोर्ट आई, तो उन्होंने कहा जिस सूबे में सबसे तेजी से गुर्बत कम हुई थी वो पख्तूनख्वा था। तो हमें वोट इसलिए मिली थी कि वहाँ हमने गुर्बत कम की थी। तो मेरा जो 5 साल के बाद इंशाअल्लाह 2023 में जब हमारी असेसमेंट की जाएगी, मैं सिर्फ एक चीज़ देखूँगा कि क्या हमारे दौर में पाकिस्तान में गुर्बत कम हुई। अगर खुशहाली हुई तो क्या खुशहाली का फल नीचे तक गया। और अगर मैं इसको कामयाबी समझूंगा कि अगर हमने लोगों को गुर्बत से उठा लिया। और ये याद रखें, ये कोविड का दौर है जब दुनिया के अंदर, हर दुनिया में अमीर तरीन मुल्कों में भी गुर्बत बढ़ी है, यानी जो गरीब, जो निचला तबका है, वो पिसा है इसमें। तो अभी भी जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, पाकिस्तान में गुर्बत कम हुई है, थोड़ी सी है लेकिन हुई कम है। तो ये भी मैं कामयाबी समझता हूँ। तो ये रास्त का सबसे पहला फ़ायदा ये कि आम आदमी के लिए आसानी पैदा होगी। वो मेहनत कश लोग होते हैं, उनके पास कहाँ टाइम होता है बैंक जाने का। सुबह से लेकर शाम तक काम करते हैं अपनी फैमिलीज़ के पेट पालने के लिए। तो एक उनके लिए ये आसानी हो जाएगी। दूसरी चीज़, फॉर्मल इकॉनमी के अंदर आना पड़ेगा, बैंकिंग सिस्टम का इस्तेमाल होगा। जो शौकत तरीन ने बात की, सेविंग रेट बढ़े। मुल्क तो तब तरक्की करता है जब उसके सेविंग रेट्स ऊपर हो। हमारे तकरीबन दुनिया में सबसे कम सेविंग रेट है। हम सबसे कम इस्तेमाल करते हैं बैंकिंग सिस्टम, और उसकी वजह से हमारा जो टैक्स रेट है, टैक्स जीडीपी रेशियो है, वो भी दुनिया में सबसे कम है तकरीबन। तो अगर हमने आगे बढ़ना है तो एक तो फॉर्मल इकॉनमी के अंदर लोग आएंगे। दूसरी चीज़ कि हमने अपना टैक्स टू जीडीपी रेशियो ऊपर लेके जाना है। तो ये भी उस सफ़र की तरफ है। और उसके अंदर भी एक तो टेक्नोलॉजी का ये इस्तेमाल है
لیکن وہ جو اپنا ٹیکس جو ہمارا FBR ہے اس کے اندر بھی اب ہم پوری ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے خیال میں کہ ابھی تک فگر کیا ہے 5 ملین کتنے لوگ ہیں جو باہر 2 ملین سے ٹیکس دیتے ہیں، نہیں سارے 22 کروڑ لوگوں میں 20 لاکھ لوگ ٹیکس دیتے ہیں، لیکن جو ہم نے ابھی اپنی سروے کی ہے اس کے مطابق کتنے لوگ جو گھروں میں گاڑیاں کھڑی ہیں ان کے پاس موٹر ہے لیکن وہ ٹیکس نہیں دیتے، بہت ہے، اس کی نمبر نہیں دینا چاہوں گا، بہت ہم نے ابھی دیکھا ہے کہ اس سے بہت زیادہ لوگ ہیں جو بڑے اچھے لائف سٹائل گزار رہے ہیں اور 0 ٹیکس دیتے ہیں۔ تو یہ ہم ٹیکنالوجی کے ذریعے اب ان کی طرف پہنچ رہے ہیں۔ میں ابھی بھی ان کو خبردار کر رہا ہوں کہ ہم آپ کے پاس پہنچنے والے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس ڈیٹا بڑی تیزی سے آ رہا ہے ان لوگوں کا۔ تو جو آخر میں اسٹیٹ بینک کو جو آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جو آپ نے یہ سارے قدم اٹھائے ہیں، جو آپ کا بڑا کامیاب ایکسپیرئنس جو اب ہم نے اوورسیز پاکستانیز کو انوالو کیا اپنا روشن ڈیجیٹل پاکستان میں، اس میں یہ بھی اسٹیٹ بینک کو کہوں گا کہ مسلسل آپ کے پاس ایک سیل ہونا چاہیے جو مسلسل ان کے لیے مزید اور آسانیاں پیدا کرے، کیونکہ مجھے سب سے بڑی کمپلینٹ اوورسیز پاکستانی سے آتی ہے کہ ہمیں مسئلے ہوتے ہیں پیسے بھجوانے میں پاکستان، اور ان کے بڑے کمپلینٹس ہوتے ہیں۔ تو جتنی ہم ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتے جائیں گے، ہمارا ایک تو 22 کروڑ لوگ اثاثہ ہے ہمارا، لیکن سب سے بڑا اس وقت پاکستان کا اثاثہ جو تقریباً 90 لاکھ پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں، یہ ہمارا سب سے بڑا اس وقت اثاثہ ہے۔ ابھی بھی یہ جو ریمیٹنسز آئی ہیں جس کے اوپر انہوں نے پاکستان کو سپورٹ کیا ہے، اور ہمارا جو فورن ریزروز ہیں ان کے اندر جو انہوں نے ابھی ہمارے جو اضافہ ہوا اس میں بہت بڑا ہاتھ ہمارے اوورسیز پاکستانیز کا ہے۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ان کے لیے ہم اور مزید آسانیاں پیدا کریں کہ اور آپ کے بینک میں سیل ہونا چاہیے جو ہر وقت یہ ریسرچ کنڈکٹ کر رہا ہو کہ ان کے لیے اور مزید ہم کیسے آسانیاں پیدا کریں گے۔ تو میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو نئی چیزیں ہم لے کے آ رہے ہیں، اور یہ بھی جو بڑا اچھا مجھے یہ جو اب ہم نچلے طبقے کو مزید اور ان کی حالات بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ ہم نے ابھی اساس راشن یہ جو اب ہمارا رول آؤٹ ہو رہا ہے، تو یہ بڑا اچھا آئیڈیا ہے کہ ہم جتنی آسانی سے، یعنی بیچ میں کوئی رکاوٹ نہ ہو، ڈائریکٹلی ہم ایک غریب آدمی کو پیسہ پہنچا سکیں، یا جو ہمارا نچلا طبقہ ہے اس کی مدد کرنے کے لیے مشکل وقت میں ان کو راشن دے سکے، جو بھی جتنا ڈائریکٹ اس کو پیسہ پہنچا سکیں۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جتنے ان کو رکاوٹ، یعنی جتنے ان کو مرحلوں سے جانا پڑتا ہے، اتنی چانس ہوتی ہے کہ ان کے پاس پیسہ نہیں پہنچتا، اور جتنی ڈائریکٹ ان کو ہم پیسہ پہنچائیں جس طرح یہ، تو اس سے ساری ریسرچ شو کرتی ہے کہ ان کے پاس پیسہ بھی پہنچتا ہے اور ان کے حالات بھی بہتر ہوتے ہیں۔ تو یہ بھی بڑا اچھا آئیڈیا کہ راسٹ کا جو اگلی چیز ہے کہ ہم اب جب احساس پروگرام کے اندر اپنے نچلے لوگوں تک پہنچیں گے تو انشاءاللہ اس کا استعمال کریں گے۔ شکریہ۔ اسلام آباد میں وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے تھے، جس میں انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے لوگوں کو غربت سے نکالا تو میرے لیے سب سے بڑی کامیابی یہی ہے۔ عام آدمی بینک جانے سے ڈرتا ہے، نچلے طبقے کے حالات بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ 22 کروڑ آبادی معیشت کے لیے ایک طاقت ہے۔ 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی ہمارے ملک کا سب سے بڑا اثاثہ ہیں۔ امیر ترین ملکوں میں بھی غربت ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے مزید کہا کہ بینک اکاؤنٹس کو ریموٹلی کھول رہے ہیں۔ 500 ارب ڈالر کی ای بینکنگ ٹرانزیکشن پچھلے سال ہوئی ہے۔ 80 ملین لوگوں کے پاس بینک اکاؤنٹس موجود ہیں، جبکہ 170 اور 180 ملین لوگ پاکستان میں موبائل فون یوز کر رہے ہیں، اور لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لانا ہے۔ راست کے تحت عام آدمی کے بینکنگ چینلز اور الیکٹرانک ٹرانزیکشنز تیز